अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आपने बेशुमार वाक़यात सुने होंगे कि मियाँ ने बीवी को गैरत के नाम पर मार दिया। आपने ये भी सुना होगा कि एक बाप ने अपनी बेटी को मार दिया, एक भाई ने बहन को मार दिया, और फिर इस तरह से जुड़े हुए बेशुमार वाक़यात आपने सुने होंगे। लेकिन आज हम आपको एक ऐसा वाक़या सुनाने लगे हैं जो इन सब से मुख्तलिफ है, और इस वाक़े का हल पुलिस ने कैसे निकाला और कैसे पुलिस जो है वो असल मुजरिमान को गिरफ्तार कर सकी, ये एक इंतहाई इंटरेस्टिंग स्टोरी है। पुलिस को एक वीराने से एक बॉडी मिलती है और पुलिस परेशान हो जाती है कि ये बॉडी किसकी है। वो बिल्कुल नौजवान था और उस नौजवान की शनाख्त भी नहीं हो पा रही थी। उसकी जेब में कोई शनाख्ती कार्ड नहीं था, कोई ऐसा डॉक्यूमेंट नहीं था जिससे ये तय किया जा सके कि ये नौजवान कौन है। अब उसको तलाश, उसके लवाहिकीन को तलाश करना और फिर ये तलाश करना कि इसको क्यों करके मार दिया गया है, ये पुलिस के लिए बहुत बड़ा चैलेंज था। पुलिस ने अपनी तफ्तीश CIA के हवाले कर दी और CIA ने फिर इसका सुराग लगाना शुरू कर दिया। ये इंतहाई इंटरेस्टिंग स्टोरी थी जो कि वहाँ पर ये इतनी बड़ी डेवलपमेंट थी, और फिर इसके लिए इंसाफ का जो है वो तलाश किया जाना ये बहुत ज़रूरी था, क्योंकि लवाहिकीन ने कोई अगवा का पर्चा भी दर्ज नहीं करवाया था। अब वीराने से आपको एक बॉडी मिलती है, उसकी जेब के अंदर कोई चीज़ नहीं, ना कोई मोबाइल डिवाइस है, तो फिर कैसे करके इसके मुजरमों को गिरफ़्तार किया जाए। पुलिस ने बहरहाल तफ्तीश को आगे बढ़ाने का फ़ैसला किया, और फ़ैसला करते हुए अपना एक इंतहाई अपने ख़ास अंदाज के अंदर उन्होंने इस नौजवान की तलाश जारी रखी। और फिर जब उस नौजवान की तलाश जारी करते करते सबसे बड़ा जो उनको मसला था वो ये जानना था कि ये नौजवान कौन है, किस इलाके से है और यहाँ किस गर्ज से आया था, और क्या इस नौजवान की जेब में कोई पैसे थे और इसको वारदात करते हुए लूट लिया गया है, या फिर कोई और मामला है, क्योंकि नौजवान को ना कोई गोली लगी हुई थी और ना ही कोई और मामला था। फिर कैसे इसकी मौत वाक़या हुई, फिर इन तमाम चीज़ों को जानने के लिए पुलिस ने सबसे पहले तो उसका मेडिकल करवाया। उससे ये बात मालूम हो सकी कि इस नौजवान को स्लीपिंग पल्स देकर जो है वो ना सिर्फ दी गई हैं और उसकी वजह से इसका दम घुटने से इसकी मौत वाक़या हुई है। अब उसके बाद दूसरा बड़ा चैलेंज ये था कि उसके लवाहिकीन को ढूंढा जाए कि उसके लवाहिकीन कौन है और कैसे करके जो है उनकी तलाश मुमकिन हो सकती है। उसका इश्तिहार जारी करवाया गया और फिर वही हुआ कि उसके लवाहिकीन तक पहुंच गए। जब वो लवाहिकीन तक पुलिस पहुंची तो अब इससे अगला मरहला ये था कि इस नौजवान को मारा किसने है, इस बात की जो है वो तलाश की जाए। ये एक बड़ा इंतहाई इंटरेस्टिंग मामला उस वक्त नई डेवलपमेंट की सूरत इख्तियार कर गया जब उस नौजवान के शनाख्ती कार्ड की मदद से उसके मोबाइल फ़ोन में चलने वाली सिम्स का डाटा निकलवाया गया। तो मालूम ये हुआ कि पिछले 4 साल से एक ख़ातून जिसका नाम तहसीन फ़ातिमा था वो उस नौजवान के साथ अटैच थी, और वो ख़ातून मुसलसल राब्ते में रहती थी और ये भी उसके साथ मुसलसल राब्ते में रहता था। लेकिन मौत से चंद दिन पहले उस खातून का इस नौजवान के साथ राब्ता कम होना शुरू हो गया। अब ये केस जब ये देखने को मिला कि ये जो है वो राब्ता कम होना शुरू हो गया है, तो उससे पुलिस 2 हिस्सों में तकसीम हो गई। एक ये कि इसका इससे कोई राब्ता नहीं रहा, और फिर ये मामला जो है वो किसी और तरफ चला गया। अब ये नौजवान जो है वो किसी और वजह से इसकी जो है वो मौत वाक़या हुई होगी। इसका उस खातून के साथ कोई ताल्लुक़, चूँकि करीब जब मरने के करीब था वो, तो उन दिनों में उसका कोई ताल्लुक़ साबित नहीं हो पा रहा था। तो दूसरी तरफ ये बात जो है वो काबिल गौर थी कि फिर उस खातून का राब्ता अगर इस नौजवान से नहीं है तो क्या वो उसका राब्ता किसी और से है। जब पुलिस ने उस खातून के मोबाइल का डाटा चेक किया तो ये मालूम हुआ कि वो खातून अब किसी और के साथ राब्ते में है और उसकी दोस्ती किसी और के साथ हो चुकी है। लेकिन खैर पुलिस जो है उसके पास सामने कोई और ऑप्शन था नहीं। उन दिनों की तमाम CCTV फुटेजेस को चेक किया गया, तमाम रिकॉर्ड्स मुतलका थाने से लिए गए कि क्या यहाँ पर कोई वारदात होती है और क्या कोई डाकुओं का ग्रोह यहाँ पर सरगर्म है। मुख्तलिफ लोगों को चेक करने के बाद ये बात कंफर्म हो गई कि ये नौजवान की जेब में कोई इतने पैसे भी नहीं थे और इस नौजवान को किसी ने इस गर्ज से यहाँ पर मार के फेंका भी नहीं था।
تو یہ بات طے ہو چکی تھی کہ یہ ایک منظم سازش ہے جس کے تحت اس نوجوان کو مارا گیا ہے۔ اب ہوا اس طرح سے ناظرین کہ اس نوجوان کو کا جب سراغ لگانے کے لیے پولیس نے اس خاتون کا ڈیٹا چیک کیا تو اس کے بعد 4 سال تک مسلسل رابطے میں رہنے والی وہ خاتون جو تھی وہ اب جب اس کے جانے کے دن تھے تو اس سے چند ایک روز پہلے تک وہ رابطہ ختم کر چکی تھی، لیکن اس دن کے اعتبار سے جو ہے وہ مختلف نوعیت کے چند ایک جو ہے وہ کانٹیکٹس اس کو ملے، پولیس کو ملے، اور پولیس نے جب ان سے رابطہ کیا تو معلوم یہ ہوا اور پولیس اس نتیجے پر پہنچی کہ سوائے اس خاتون کو شامل تفتیش کرنے کے اور کوئی چارہ نہیں ہے۔ پولیس نے حمزہ ٹاؤن کی اس رہائشی خاتون کو گرفتار کر لیا، اور گرفتار کرنے کے بعد جیسے ہی اس سے تحقیقات کا آغاز کیا تو یہ معلوم ہوا کہ اس خاتون نے ہی اس نوجوان کو، جس کا نام طیب علی قریشی ہے جو کہ گجرات کا رہائشی ہے، اس کو اسی نے اپنے ہاتھوں سے مارا ہے۔ اب پولیس کے لیے یہ ایک اور بڑا امتحان تھا کہ جس خاتون نے اپنے اس پرانے آشنا کے ساتھ 4 سال تک وقت گزارا، اب کیوں کر کے وہ خاتون جو ہے وہ اپنے ہی آشنا کو مار رہی ہے۔ یہ مارنا جو تھا وہ پولیس کو سمجھ نہیں آ رہا تھا، اور پولیس نے اس کی لاجک جاننا چاہی تو وہ کوئی خاص لاجک دینے میں بھی ناکام ہو چکی تھی، اور اس کا کہنا یہ تھا کہ میں اس کو چھوڑ چکی تھی اور یہ مسلسل مجھے تنگ کر رہا تھا، میرا پیچھا نہیں چھوڑ رہا تھا، اس وجہ سے میں نے اپنے نئے آشنا کے ساتھ مل کے اس خاتون کو مار دیا۔ ناظرین، یہ تمام واقعات اس بات کی عکاسی کرتے ہیں کہ پاکستان کے اندر ہمارا پاکستانی معاشرہ جو ہے وہ کس طرف جا رہا ہے۔ ہمارے گھروں کے اندر اس بات کے اوپر چیک اینڈ بیلنس مکمل طور پر ہونا چاہیے کہ ہمارے بچے اور بچیاں وہ کس سے رابطے میں ہیں، اور ان کے رابطوں کا جو لیول ہے وہ بھی جاننا بہت زیادہ ضروری ہے۔ اسلامی قوانین تو یہاں پر امپلیمنٹ نہیں ہے، لیکن معاشرتی اصولوں کی بنیاد کے اوپر یہ بات ضرور طے کی جانی چاہیے، اور اس میں والدین کا سب سے بڑا کردار ہے کہ اپنے بچوں کے اوپر وہ نظر رکھیں۔ یہ پھر سنگین وارداتوں کے اندر ملوث ہو جاتے ہیں، اور سنگین وارداتوں کے اندر ملوث ہونے کے بعد پھر وہ نہ صرف اپنے لیے بلکہ دوسروں کے لیے وہ والے جان بن جاتے ہیں۔ اب اس خاتون نے نئے آشنا کے ساتھ مل کے یہ پلان آؤٹ کیا کہ میں اس سے جان کیسے چھڑوا سکتی ہوں۔ ان کے آپس میں باہمی مشورہ ہوا، اور پھر یہ طے ہوا کہ اس کو نیند کی گولیاں دے دی جائیں، اور پھر اس کو نیند کی گولیاں دے دی گئی، اور اس کے بعد پھر دم گھٹنے سے اس نوجوان کی موت واقع ہو گئی۔ پھر اسی خاتون نے اس نوجوان کو اٹھایا، اس کی باڈی کو اٹھایا، اور پھر اٹھانے کے بعد جو ہے وہ ویرانے کے اندر جا کر پھینک دیا۔ یہ انتہائی افسوسناک تھا، یہ انجام انتہائی افسوسناک تھا۔ گو کہ پولیس جو ہے وہ اس اندھے قتل کو نہ صرف اس کا سراغ لگا چکی ہے بلکہ اس خاتون کو بھی گرفتار کر چکی ہے، اور اس نے اپنا اعترافی بیان بھی دے دیا ہے، لیکن انتہائی افسوسناک ہے، یہ انتہائی افسوسناک ہے۔ ہمیں اب نہ صرف اپنے اندر جو ہے وہ جھانک کر دیکھنا ہوگا بلکہ اپنے گھروں کے اندر بھی ہمیں اسلامی تعلیمات کا فروغ کرنا ہوگا، اس کو ہمیں اسلام کے مطابق جو ہے وہ اپنی زندگی کو گزارنے کی ضرورت ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں جو طریقے بتلائے ہیں اور ان کی جو زندگی ہے اس کو اڈاپٹ کرنے کی ضرورت ہے، تاکہ ہمارے اندر یہ بات کا احساس ہو سکے کہ میاں بیوی کا رشتہ تو ہے، ٹھیک ہے، لیکن اس کے علاوہ جتنے رشتے ہیں ان میں احتیاط برتنے کی ضرورت ہے، اور یہ جو لڑکا لڑکی کا آپس کا ملاپ ہے، یہ جو غیر ضروری تعلقات ہیں ناظرین، یہ تعلقات جو ہیں اس کی نہ صرف معاشرے میں کوئی اجازت دیتا ہے، نہ ہی اس کی جو ہے وہ اسلام کے اندر کوئی اجازت ہے۔ اسی کے ساتھ میں آپ کو یہ انتہائی اہم واقعہ جو ہے وہ رپورٹ کر رہا تھا، اور اس واقعے کے متعلق فردر جو بھی اپڈیٹ ہوگی یہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ ہمیں اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔